बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप सबको मैं अपने यूट्यूब चैनल एवरीडे साइकोलॉजी में वेलकम करता हूं। हम स्टडी कर रहे हैं एथिकल इश्यूज इन रिसर्च और इसमें से हम स्टडी करेंगे एथिकल रिस्पांसिबिलिटीज ऑफ साइंटिस्ट एंड रिसर्चर्स। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको अपकमिंग वीडियोस मिलती रहें। हम 9 स्टेप्स में स्टडी करेंगे एथिकल इश्यूज, जिसमें आज फर्स्ट वन है एथिकल रिस्पांसिबिलिटीज ऑफ साइंटिस्ट एंड रिसर्चर्स। जब एथिकल रिस्पांसिबिलिटीज की बात करते हैं साइंटिस्ट और रिसर्चर्स की, तो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट है कैरी आउट रिसर्च इन अ कॉम्पिटेंट मैनर। जब भी आप रिसर्च करते हैं तो आप रिसर्च को कंडक्ट करने से पहले जब आप रिसर्च प्रपोजल प्रिपेयर करते हैं उस वक्त ही उसको प्रॉपर रिव्यू करें। और जब आप रिसर्च के उसमें कौन से एथिकल इश्यूज हैं जो आपने एड्रेस करने हैं, और जब आप रिसर्च एड्रेस करते हैं तो आप उसमें अपने नॉलेज, अपनी एक्सपर्टीज़ और अपने स्किल्स को इफ़ेक्टिवली यूटिलाइज करें। इसकी बजाय कि हम बहुत सारी एक्सक्यूजेस करें कि हम ये नहीं कर सके, ये नहीं कर सके। आपको बेस्ट एफर्ट्स करनी चाहिए। रिसर्चर्स और साइंटिस्ट को रिस्पॉन्सिबिलिटी शो करनी चाहिए। दे शुड बी रिस्पॉन्सिबल पर्सन, क्योंकि जो उनकी रिसर्च की फाइंडिंग्स हैं उनकी बहुत इंपॉर्टेंस है सोसाइटी के लिए, इवन जो हमारी पॉलिसी मेकर्स हैं उनके लिए। तो जब आप रिसर्च कंडक्ट करते हैं तो आपको एक कॉम्पिटेंट मैनर में रिसर्च कंडक्ट करनी चाहिए। सेकंड है रिपोर्ट रिजल्ट्स एक्यूरेटली। हम हाइपोथेसिस बनाते हैं, हम उन्हें टेस्ट करते हैं। समटाइम्स हमारी फाइंडिंग्स हमारे हाइपोथेसिस को सपोर्ट करती हैं, समटाइम्स सपोर्ट नहीं करती। इन एनी केस वी आर ड्यूटी बाउंड टू रिपोर्ट फाइंडिंग्स एक्यूरेटली। जो भी रिजल्ट्स आते हैं वो ट्रू फाइंडिंग्स, उन फाइंडिंग्स में किसी भी तरह का एडिशन ना करें, किसी भी तरह की उनमें मैनिपुलेशन ना करें, बिल्कुल एग्जैक्ट ट्रू फाइंडिंग्स को रिपोर्ट करें जो रिसर्च की फाइंडिंग्स आती हैं। तो वो अगर आपकी जो असम्पशंस थी उससे कंसिस्टेंट हैं तो ठीक है, अगर नहीं भी हैं इवन देन आपको ऑनेस्टली रिपोर्ट करने चाहिए जो आपके रिजल्ट्स थे। मैनेज रिसर्च रिसोर्सेज ऑनेस्टली। जो रिसर्च आप अगर आपके पास जो रिसर्च के रिसोर्सेज होते हैं, जैसे अगर आपके पास फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं, कोई फंडिंग है, अगर आपने अपने पार्टिसिपेंट जो आपके पास कोई रिसर्च प्रोजेक्ट है, आपने पार्टिसिपेंट को उसमें से पेमेंट करनी है डाटा प्रोवाइड करने के लिए, तो आप उनको पे करें। अगर आपने डाटा एनालिस्ट को देने हैं उनको पे करें। अगर आपने डाटा कहीं से कलेक्ट करवाने के लिए किसी कंसल्टेंट को दें, तो आप जो प्रॉपर उसके जो भी रिसोर्सेज हैं उनको ऑनेस्टली यूटिलाइज करें। जो उसमें आप ह्यूमन रिसोर्सेज यूज़ करते हैं, यानी जिन लोगों से आप डाटा कलेक्ट करते हैं उनसे कोई रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन न लें, उनका टाइम वेस्ट ना करें। उनसे अगर कोई प्रॉमिस किया है तो आप कि आपको कोई इंसेंटिव देंगे तो वो आप उनको दें। तो इस तरह की ये जो इससे रेलेवेंट हैं रिसोर्सेज, ह्यूमन रिसोर्सेज हो गए, जैसे फाइनेंसेस हो गए, फाइनेंशियल रिसोर्सेज हो गए, इंटेलेक्चुअल रिसोर्सेज हो गए। यानी अगर आप किसी की कोई इन्फॉर्मेशन लेते हैं तो उसकी प्रॉपर साइटेशन और रेफरेंसेस दें। इंटेलेक्चुअल थेफ्ट कहते हैं कि अगर आप प्लेजरिज्म करते हैं, प्लेजराइज्ड है अगर आपकी इन्फॉर्मेशन, या आप किसी की इन्फॉर्मेशन को कंसल्ट करते हैं लेकिन उसका रेफरेंस नहीं देते। तो ह्यूमन रिसोर्सेज, इंटेलेक्चुअल रिसोर्सेज, फाइनेंशियल रिसोर्सेज और भी जिस तरह के भी रिसोर्सेज हैं उनको ऑनेस्टली यूटिलाइज करें। उसके बाद है फेयरली एक्नॉलेज in scientific communications the individuals who have contributed their ideas or their time and effort। ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि जब भी आप रिसर्च करते हैं तो उसमें बहुत सारे लोग पार्टिसिपेट करते हैं। मोस्टली रिसर्चेस जो हैं वो एक ग्रुप एक्टिविटी होती है और उसमें बहुत सारे लोग पार्टिसिपेट करते हैं। तो आपको चाहिए कि आप एक्नॉलेजमेंट में अपने पार्टिसिपेंट्स का नेम मेंशन करें, या जिन लोगों ने आपको फंडिंग की रिसर्च के लिए, प्रोजेक्ट के लिए, उनको मैनेज करें। और या अगर आपके साथ को ऑथर्स हैं जिन लोगों ने उस रिसर्च को कंडक्ट करने में आपके साथ कंट्रीब्यूट किया है, तो उनके रिलेटिव कंट्रीब्यूशन की बेसिस पे उनको ऑथरशिप क्रेडिट भी दें। यानी अगर फॉर एग्जांपल 3 रिसर्चर्स ने मिलकर एक रिसर्च कंडक्ट की है तो आप ऑनेस्टली, एथिकली ड्यूटी बाउंड हैं कि अपने साथ बाकी 2 रिसर्चर्स को भी उनके रिलेटिव कंट्रीब्यूशन की बेसिस पे ऑथरशिप क्रेडिट दें, उनके नेम मेंशन करें जब आप उस रिसर्च को पब्लिश करते हैं। तो उस रिसर्च में जिन लोगों ने जहाँ पे आपकी हेल्प किया, उसको पार्टिसिपेट किया, आपको चाहिए कि उन लोगों को एक्नॉलेज करें। अगर आपने कोई की इन्फॉर्मेट्स लिए हैं जिन्होंने आपको डाटा कलेक्शन में हेल्प की है,
تو آپ ان سب کو ایکنالج کریں. اس کے بعد ہے کنسیڈر دا کانسیکوینسز ٹو سوسائٹی فار اینی ریسرچ. سوشل سائنسز میں ہم جو ریسرچز کرتے ہیں وہ لوگوں کی ویل بینگ، ان کی سوشل ویل بینگ، ان کے سوسائٹی میں امپریشن اس سے ریلیٹڈ ہوتی ہیں. جیسے فار ایگزامپل اگر آپ مینٹل ہیلتھ پہ ریسرچ کرتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے سوشل اسٹگمیٹائزیشن کا، لیبلنگ کا، تو آپ نے یہ کیئر کرنی ہے کہ آپ کی ریسرچ کے جو کانسیکوینسز ہیں وہ سوسائٹی کے لیے کیا ہوں گے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. فار ایگزامپل اگر آپ ایک اسپیسیفک گروپ کو ٹارگٹ کر کے ان میں انفیریورٹی کمپلیکس دیکھ لیں، اگر آپ ٹو سب کلچرز میں انفیریورٹی کمپلیکس پہ کمپیریزن کر رہے ہیں، اکراس جینڈر ہی کر رہے ہیں کہ کس بوائز میں زیادہ ہوتا ہے یا گرلز میں انفیریورٹی کمپلیکس زیادہ ہوتا ہے، تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کی کانسیکوینسز کیا ہو سکتے ہیں اور آپ نے انفارمیشن کس حد تک شیئر کر سکتے ہیں. کیا یہ فائنڈنگ جنرلائز ہو سکتی ہیں یا نہیں، اور اگر ہوتی ہیں تو ان کی سوسائٹی کے لیے کانسیکوینسز کیا ہوں گے. تو آپ اکثر دیکھتے ہیں کہ آپ ڈفرینٹ ریسرچز جو ہوتی ہیں وہ کراس دا ورلڈ وہ نیوز پیپرز پہ پبلش ہوتی ہیں اور وہ الیکٹرانک میڈیا میں بھی لوگ شیئر کرتے ہیں، میڈیا پرسنز. اور آپ دیکھتے ہیں کہ بہت ساری ریسرچز کی بیسس پہ سوشل ریفارمز کیے جاتے ہیں، پالیسیز بناتی ہیں گورنمنٹ. تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ سوسائٹی کے لیے ایک ریسرچ کا کیا سوشل امپیکٹ کیا ہوگا. کیا ایسا تو نہیں ہے کہ وہ سوسائٹی کے لیے ڈینجرس ہے اور اس میں رسک زیادہ ہے اور سوسائٹی کے لیے اور اس میں بینیفٹس کم ہیں. تو یہ آپ نے اس کی بیسس پہ بھی ججمنٹ کرنی ہے کہ آپ کی ریسرچ کا اوور آل سوسائٹی کے لیے کیا کنٹریبیوشن ہوگا. کیونکہ ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی جتنی بھی سوشل سائنسز میں ریسرچ ہے ہم لوگوں کی سوشل مینٹل ویل بینگ کو بہتر کرنے کے لیے، ان کی کوالٹی آف لائف کو بہتر کرنے کے لیے کرتے ہیں. تو ہم ان میرٹس پہ دیکھتے ہیں کہ واقعی کیا فائدہ ہوگا اس کا. اس کے بعد ہے اسپیک آؤٹ پبلکلی آن scientific concerns related to scientist knowledge and expertise. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ جب بھی جو ریسرچرز ہیں، یہ جو سائنٹسٹ ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ اپنی انویسٹیگیشنز کو، اپنی سائنٹیفک انویسٹیگیشنز کو شیئر کریں. اور اگر ان کے پاس سائنٹیفک نالج ہے یا سوسائٹی کی جو پرابلمز ہیں ان کے سلوشنز ہیں، تو ان کو وہ سلوشنز پبلکلی شیئر کرنے چاہیے اور پالیسی میکرز کو آفر کر. جیسے فار ایگزامپل ڈیورس ریٹ انکریز ہو رہا ہے پاکستان میں، اکراس دا ورلڈ انکریز ہو رہا ہے، ہمارے ہاں بھی کلیکٹیوسٹ کلچرز میں بھی بہت زیادہ انکریز ہو رہا ہے. تو جو سوشل سائنٹسٹ ہیں اور ریسرچرز ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اس کو مائکرو لیول پہ بھی اور میکرو لیول پر بھی ایڈریس کریں. یعنی سوسائٹی کو آپ کیسے ایجوکیٹ کریں گے، آپ اس کے لیے کون سے ماڈل فالو کریں گے. آپ جو ریسرچرز ہیں ان کو چاہیے کہ وہ بتائیں آپ کے کورس کانٹینٹ کیسے ہونے چاہیے کہ سوسائٹی کو ایجوکیٹ کیا جا سکے. آپ کے میڈیا پہ کس طرح کے پروگرامز آنے چاہیے اویئرنیس کے، تاکہ آپ کی سوسائٹی میں ڈیورس ریٹ کو ڈیکریز کیا جا سکے، جس سے جس سے فیملی بریک ہو رہی ہے، فیملی سسٹم ڈسٹروائے ہو رہا ہے، ایٹ رسک ہے. اور ایون پالیسی میکرز کو انہیں کیا ریکمینڈ کرنا چاہیے، کیا سجیسٹ کرنا چاہیے گورنمنٹ کو، کیسی پالیسیز بنانی چاہیے، اس پہ کس طرح سے ورک آؤٹ کرنا چاہیے، اس پہ کس طرح کی اسپیشلائز ٹیمز ڈیوائز کرنی چاہیے جو اس پہ انویسٹیگیٹ کریں جو ہمارے سوشل ٹرینڈز چینج ہو رہے ہیں. تو جو نالجیبل پرسن ہے، جو سائنٹسٹ ہیں، جو سوشل سائنٹسٹ ہیں، ریسرچر ہیں، ان کو چپ نہیں بیٹھنا چاہیے. اگر ان کے پاس نالج ہو اور اگر ان کے پاس سائنٹیفک ریسرچ ہو، یعنی ان کے سپورٹڈ فائنڈنگز ایسی ہوں سپورٹڈ بائی دا ریسرچ، تو ان کو چاہیے کہ وہ اپنی رسپانسبلٹی شو کریں، اپنی فائنڈنگز کو شیئر کریں، ان کو پرسنل رکھنے کی بجائے پبلک کریں تاکہ سوسائٹی کا اس سے فائدہ اٹھا سکے. تو یہ وہ ایتھیکل رسپانسبلٹیز ہیں سوشل سائنٹسٹ کی اور ریسرچرز کی اور سائیکالوجسٹ کی، کہ جو انہیں چاہیے کہ وہ اپنی رسپانسبلٹیز کو ان رسپانسبلٹیز کو اتنے زبردست طریقے سے ان رسپانسبلٹیز پہ پورا اتریں اور ان اپنی رسپانسبلٹیز کو پورا کریں
تاکہ سوسائٹی کے لیے اور باقی جتنے بھی لوگ اس ریسرچ سے ریلیونٹ ہیں ان کے لیے ریسرچ کا فائدہ ہو. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.